अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसा वाक़या जो आपके भी होश उड़ा देगा। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, आपके ईमान को ताज़ा करने वाला एक ऐसा वाक़या जो शायद आपको भी हैरत में डाल देगा। ये वाक़या है अल्लाह के वली और एक बादशाह का, कि जब अल्लाह तबारक व तआला के एक कामिल वली को सजाए मौत सुनाई गई, उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने क्या करिश्मा दिखाया, ये सुनकर आप भी हैरत में पड़ जाएंगे। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल तारीख़-ए-औलिया को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, एक मरतबा का जिक्र है कि एक अल्लाह के वली जिनका नाम हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाहि ताला अलैह था, जो कि बहुत ही नेक और परहेजगार वली गुजरे हैं, एक मर्तबा एक जल्लाद को कोतवाल ने हुक्म दे दिया कि जाओ हज़रत सिर्र सख्ती को सजाए मौत दे दो। ऐन उस वक्त जब जल्लाद हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाह अलैह का सर कलम करने लगा तो उसने देखा कि एक बड़े ही जलील क़द्र बुजुर्ग खड़े हैं और उंगली के इशारे से हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाह अलैह की गर्दन जनी करने से मना फरमा रहे हैं। कोतवाल शहर पर हैबत सी तारी हो गई। वहाँ पर काजी वक्त भी तशरीफ़ फरमा थे। उन्होंने जब सारी सूरत हाल का जायज़ा लिया तो कोतवाल शहर से पूछा, इस शख्स को किस बिना पर सजाए मौत दी जा रही है। कोतवाल ने काजी को बताया कि ये शख्स कातिल है, इसके खिलाफ गवाह और सबूत दोनों मौजूद हैं और उन्हीं गवाहियों और शवाहिद की रोशनी में इसके कत्ल का फैसला किया गया है। काजी ने हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाह अलैह के कत्ल का फैसला मौकूफ़ कर दिया और हुक्म दिया कि मुल्जिम और गवाहों को मेरी अदालत में एक बार फिर से पेश किया जाए। मैं सारे बयानात और शहादतें खुद सुनूंगा और फिर फैसला करूंगा। अगले रोज़ हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाहि ताला अलैह और गवाह अदालत में पेश हो गए। काजी साहब की अदालत में जब ये सब पेश हुए तो काजी ने पहले हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाह अलैह से पूछा, आप पर जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं आप उनके मुताल्लिक अपनी सफाई पेश करें। तो हज़रत सिर्र सख्ती रहमतुल्लाह अलैह ने अर्ज़ किया, ऐ काज़ी वक्त, मैं बिल्कुल बेगुनाह हूँ। एक रात मैं अपने मुरीदों के हलके में बैठा हुआ था कि हज़रत फ़तह मुस्ली का जिक्र चल निकला। मेरे मुरीदों का ख्याल था कि मौसूफ़ पर हर वक्त जज्ब शुक्र तारी रहता है, उनको अपनी खबर तक नहीं है और जिसका अपनी खबर ना हो वो ज़माने की खबर क्या रख सकता है। लिहाजा ऐसे बेखबर को बुज़ुर्ग नहीं समझा जा सकता। मैं अपने मुरीदों को अभी समझा ही रहा था कि हज़रत फ़तह मुस्ली ऐसे दरवेश हैं जिनकी ज़ात में सहूदो शुक्र को यकजा कर दिया गया है। वो जज्बो शुक्र के बावजूद सहूदो सुलूक में रहते हैं और उन्हें हर चीज़ का फ़िक्र व ख्याल रहता है। मेरे मुरीदों में से एक मुरीद इस बात पर बज़िद था कि हज़रत फ़तह मुस्ली बुज़ुर्ग व दरवेश नहीं बल्कि दिमागी तौर पर मख्तल और दीवाने हैं। नाउज़ बिल्लाह। मैंने अपने उस मुरीद से कहा कि तुम अभी मेरे साथ चलकर आजमा लो कि मौसूफ बुजुर्ग तुम्हारे ख्याल के मुताबिक हैं कि मेरे ख्याल के मुताबिक। मेरे मुरीद ने रात का वक्त होने की वजह से हज़रत फ़तह मुस्ली के पास जाने से एतराज़ किया, क्योंकि रात को गश्ती पुलिस किसी भी शुबह में पकड़ सकती है। मगर मैंने उसी वक्त अपने मुरीदों को हज़रत फ़तह मुस्ली की खिदमत में ले जाने का फ़ैसला किया। हम दोनों अभी ज़्यादा फासले तय न कर पाए थे कि गश्ती पुलिस हमें दूसरी तरफ से आती हुई दिखाई दी। मेरा मुरीद तो पुलिस के खौफ से भाग गया, जबकि मैं वहीं पर खड़ा रहा। उन सैनिकों ने, उन सिपाहियों ने मुझसे पूछा, तुम कौन हो और इस वक्त बाज़ारों में क्यों फिर रहे हो। मैंने उन्हें जवाब दिया कि मैं वक्त का मशहूर सूफ़ी सिर्र सख्ती हूँ और हज़रत फ़तह मुस्ली की मुलाकात को जा रहा हूँ। मगर उन सिपाहियों ने मेरी एक न सुनी और मुझे चोर कहना शुरू कह दिया। मैंने उन्हें बहुत समझाया मगर सब बेसुध था। उन्होंने मुझे गिरफ्तार करके हवालात में बंद कर दिया और अगले रोज़ 2 झूठे गवाह बुलाकर मुझ पर चोर और कातिल का इल्ज़ाम लगाकर गवाही साबित कर दी और मुझे सजाए मौत दिए जाने के अहकामात जारी कर दिए। लेकिन जब जल्लाद तलवार चलाने लगा तो उससे तलवार न चलाई गई, क्योंकि जब भी जल्लाद तलवार चलाने लगता हज़रत फ़तह मुस्ली उसको तलवार चलाने में मज़ाहिम हो जाते, उसे तलवार चलाने से इनकार करते और उसे दूर से ही मना फरमाते। जिस मजमे में मुझ पर तलवार आजमाई हो रही थी वहाँ मेरा वो मुरीद भी खड़ा था जो हज़रत फ़तह मुस्ली की करामत का मुनकिर था। उसने अपनी आंखों से देखा कि हज़रत फ़तह मुस्ली रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपने परिस्तारों और अकीदतमंदों की तरफ से हर वक्त आगाह रहते हैं और यूं इतनी दूर से आकर मुझे तलवार की काट से बचाने के लिए आ जाना उनकी करामत में शामिल था। लिहाजा मैं जिस मकसद के लिए अपने मुरीद को हज़रत फ़तह मुस्ली रहमतुल्लाह अलैह के पास ले जाना चाहता था वो यहाँ पर ही पूरा हो गया।
حضرت سر سختی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا یہ بیان سننے کے بعد قاضی صاحب نے دونوں گواہوں سے پوچھا، تم بتاؤ کہ اس شخص کو کیسے قاتل و سارق ثابت کرتے ہو؟ دونوں نے دست بستہ قاضی صاحب سے عرض کیا، جناب ہم بے قصور ہیں، ہم نے سپاہیوں کے ایما و خوشنودی کے لیے حضرت سر سختی کے خلاف جھوٹی گواہی دی ہے۔ قاضی صاحب نے سپاہیوں کے اہلکاروں اور کوتوالے شہر کو معطل کر دیا اور ان دونوں جھوٹے گواہوں کو زندان میں بھیج دیا اور حضرت سر سختی کو باعزت بری کر دیا۔ حضرت سر سختی رحمۃ اللہ علیہ کے مرید نے ان سے معافی مانگی اور عرض کیا، حضرت میں نے آپ کے ساتھ زیادتی کی اور نافرمانی کا مرتکب ہوا، آپ مجھے معاف کر دیں۔ حضرت سر سختی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے جواب دیا، تم نے میرے ساتھ کون سا ظلم کیا ہے جو میں تمہیں معاف کرتا پھروں؟ تم نے جس بات کا انکار کیا تھا، جس بات کو تم ماننے کو تیار نہیں تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے جیتے جاگتے اس حقیقت کو تمہارے سامنے ثابت کر دیا کہ حضرت فتح مصلی صرف شکر و جذب میں ہی نہیں رہتے، ہمیشہ گم نہیں رہتے، بلکہ صحود و سلوک میں بھی ہوتے ہیں، یعنی ان کو ہر چیز کی خبر ہوتی ہے اور وہ ہوش میں ہی رہتے ہیں۔ یوں اتنی دور سے مجھے قتل ہونے سے بچانے کے لیے آنا، ان کا صحود و سلوک میں ہونا ثابت ہو گیا ہے۔ اس طرح یہ بھی ثابت ہو گیا کہ حضرت موصوف اپنے عزیزوں، دوستوں اور آشناؤں سے کبھی غافل نہیں رہتے تھے۔ جب بھی ان کے دوستوں، عزیزوں پر کوئی مشکل وقت پڑا، وہ امداد بن کر سامنے آ گئے۔ مرید بھی اپنے مرشد حضرت سر سختی رحمۃ اللہ علیہ کی بات اور خیال پر متفق ہو گیا اور حضرت فتح مصلی کی بزرگی کا قائل بھی ہو گیا۔ بری ہونے کے بعد حضرت سر سختی رحمۃ اللہ علیہ اپنے مریدوں کو لے کر حضرت فتح مصلی کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ حضرت مصلی اس وقت شدید سقر و جذب کی کیفیت میں تھے۔ کافی دیر کے بعد انہوں نے حضرت سر سختی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا، آپ کون ہیں اور کس لیے آئے ہیں؟ آپ نے عرض کیا، حضرت میں وقت کا صوفی سر سختی ہوں۔ کمال ہے، آپ نے مجھے پہچانا نہیں اور ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ مجھے جلاد کی تلوار سے رہا کروا کر لائے ہیں۔ حضرت مصلی مسکرائے اور فرمایا، بھائی میں تمہیں کس طرح تلوار سے آزاد کروا سکتا تھا، کیونکہ میں تو اپنے حجرے سے باہر نکلا ہی نہیں، پھر تمہاری مدد میں نے کیوں کر کی؟ حضرت سر سختی اپنی بات پر ڈٹے رہے، جبکہ حضرت مصلی رحمۃ اللہ علیہ بار بار یہی کہتے رہے کہ وہ میں نہیں تھا، البتہ اتنا ضرور ہے کہ اس کی شکل میرے ساتھ ملتی ہوگی۔ مگر سر سختی رحمۃ اللہ علیہ اپنی بات پر اڑے رہے اور عرض کیا، حضرت آپ پر جذب و سقر کا صحود و سلوک کی کیفیت طاری رہتی ہے، اس وقت آپ پر جذب و سقر طاری ہے، جبکہ مقتل میں آپ پر صحود سلوک کی کیفیت تھی۔ حضرت فتح مصلی نے جب یہ بات سنی تو مسکرا دیے۔ حضرت سر سختی رحمۃ اللہ علیہ کا مرید حضرت مصلی کی بزرگی، فہم و ادراک اور ولایت میں بلند مقام کر تہ دل سے قائل ہو گیا، اور حضرت سر سختی کا یہی مقصود و مطلوب تھا۔ وہ یہ نہیں چاہتے تھے کہ سر سختی رحمۃ اللہ علیہ کا شہرہ ہو، بلکہ وہ تو یہی چاہتے تھے کہ فتح مصلی رحمۃ اللہ علیہ کو سب لوگ پہچان لیں۔ واللہ عالم بالصواب۔ ناظرین محترم، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی، یہ شان ہے حضرت سر سختی رحمۃ اللہ علیہ کی، جنہیں سزائے موت تو سنا دی گئی تھی لیکن کوئی بھی ان کا بال بھی باقی نہ کر پایا۔ اور ایسا کیوں ہوا؟ کیونکہ ناظرین محترم، اللہ کے ولی جو ہوتے ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مخلص اور برگزیدہ بندے ہوتے ہیں، اللہ کے دوست ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کیسے اپنے دوست کو کسی مشکل میں تنہا چھوڑ دے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فتح مصلی کے ذریعے حضرت سر سختی رحمۃ اللہ علیہ کو محفوظ بھی فرما دیا اور حضرت سر سختی رحمۃ اللہ علیہ کی بات کو سچ بھی کر دیا، ان کے مرید کو ہدایت بھی بخش دی اور حضرت سر سختی رحمۃ اللہ علیہ کو سچا بھی ثابت کر دیا، اور بتا دیا کہ اللہ کے ولی کو کس بات کا خوف نہیں ہوتا اور کسی بات کا ڈر نہیں ہوتا سوائے اللہ تبارک و تعالیٰ کے۔ ناظرین محترم، اللہ کے ولیوں کی یہی تو شان ہوتی ہے کہ وہ اللہ اس کے رسول کے سوا کسی سے نہیں ڈرتے، چاہے وہ حاکم وقت ہو، کوتوال ہو، جلاد ہو یا موت خود بھی کیوں نہ ہو۔ ناظرین محترم، اللہ کے جو ولی ہوتے ہیں وہ موت کو برحق جانتے ہیں اور کبھی اس سے خوف نہیں کھاتے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی نیک راہ پر چلنے کی توفیق اور عطا فرمائے اور ہمیں ہر برے کام اور برے اعمال سے بچائے رکھے اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل تاریخ اولیاء کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے کسی نئی اور بہترین ویڈیو یا واقعے کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔